बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बिजली के सताए हुए अवाम 2 रोज़ से मुल्क भर में शहर शहर एहतजाज कर रहे हैं और सुना है कि वज़ीर आज़म ने इस पर एक हंगामी मीटिंग बुलाई है। हंगामी मीटिंग का मतलब वैसे ये होता है कि कोई हंगामी फ़ैसला करना है। अगर कोई हंगामी मीटिंग बुलाई जाए और उस पर हंगामी फ़ैसला ना किया जाए तो उसे हंगामी मीटिंग नहीं कहते। हंगामी बुनियादों पर बुलाई जाने वाली मीटिंग के हंगामी बुनियादों पर फ़ैसले किए जाते हैं। बहरहाल, आइए देखते हैं कि वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, जो निगरान वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने इस पर क्या एक्शन लिया है। हुकूमत के मुताबिक यह है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत बिजली के निर्ख और बिलों पर इजलास हुआ। निगरान वज़ीर आज़म ने बिजली के बिलों पर मुतल्लिका हुकाम से रिपोर्ट्स मांग लीं। आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए तजावीज़ भी मांगी गईं। दूसरी जानिब ज़राए का कहना है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को इजलास में वज़ारत तवानाई और तकसीम कार कंपनियों की जानिब से ब्रीफिंग दी गई। मुलाजमीन को मुफ्त बिजली की फराहमी के मामले पर भी ब्रीफिंग दी गई। इजलास में दी गई ब्रीफिंग में बताया गया कि डिस्कोज़ के अफसरान को फराहम किए जाने वाले बिजली के मुफ्त यूनिट्स ख़त्म कर रहे हैं। बिलों में रियायत नहीं दी जा रही। इस वक्त ये रियायत डिस्कोज़ के मुलाजमीन को मिल रही है। ऐसा नहीं कि तमाम बोझ बिजली का बिल अदा करने वालों पर डाला जा रहा है। ज़राए का कहना है कि निगरान वज़ीर आज़म ने मुफ्त बिजली की फराहमी को रोकने की हिदायत कर दी। निगरान वज़ीर आज़म ने बिजली की चोरी रोकने के लिए हंगामी इक़दामात करने की भी हिदायत कर दी है। अब आइए देखते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने क्या कहा और इसका क्या मतलब निकलता है और आवाम इसका क्या फ़ायदा होगा, और इसका जो मतलब निकलता है उस पर थोड़ी बात करते हैं। जनाब, कहा जा रहा है कि बिलों के मुताल्लिक हुकाम से रिपोर्ट मांग ली। भाईजान, वो बेचारे क्या रिपोर्ट देंगे आपको? उन्होंने ही तो ज़्यादा बिल भेजे हैं हमें, तो वो क्या कहेंगे कि हमने गलत भेजे हैं? तो उन्हीं से रिपोर्ट मांग ली जो बिल ज़्यादा भेज रहे हैं। क्या वो कहेंगे कि हमने गलत भेजे? कभी भी नहीं कहेंगे भाई। दूसरी बात, आवाम को रिलीफ देने के लिए तजावीज़ भी मांग ली। अब जो तकलीफ़ दे रहे थे ना, उन्हीं से रिलीफ की तजावीज़ मांगी हैं। मेरी बात को गौर से समझे हैं प्यारे भाइयों। जो तकलीफ़ दे रहे थे ना बिजली के बिलों में हमें, उन्हीं से रिलीफ देने की तजावीज़ मांगी हैं कि भाई तुम तकलीफ़ दे रहे थे, तुम बताओ कि रिलीफ कैसे होगा। जो लोग बिजली की कीमतें मुसलसल बढ़ा रहे हैं, इन्हीं से ही आवाम के लिए रिलीफ मांगने की तजावीज़ भी मांगी गई है। सुबहान अल्लाह। चलिए आगे चलते हैं। मुलाजमीन को मुफ्त बिजली फराहम करने पर भी ब्रीफिंग। इस पर ब्रीफिंग की क्या ज़रूरत है? मुफ्त बिजली फराहम की जा रही है, क्या ब्रीफिंग देंगे आप? भाई, मुफ्त बिजली फराहम की जा रही है ना, तो उस पर क्या ब्रीफिंग होगी? बस सफ़े काले करने के लिए, खबर को लंबा करने के लिए, बात को तूल देने के लिए बातें हैं। अच्छा, फिर कहते हैं जनाब कि डिस्कोज़ के अफसरान को फराहम किए जाने वाले
مفت یونٹس ختم کیے جا رہے ہیں۔ یہ سمجھنے کی بات ہے، افسران کی تعداد بہت تھوڑی ہے، اگرچہ وہ بھی بہت بجلی استعمال کرتے ہیں، لیکن افسران کی تعداد کم ہوتی ہے، جو بقیہ ملازمین ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے۔ بھائی کیوں نہیں ایسا کرتے ہیں کہ یک لخت تمام لوگوں کو بجلی کی مفت فراہمی پر پابندی لگا دی جائے؟ مفت بجلی کیوں لیں بھائی؟ تنخواہ جو لے رہے ہیں کیا کسی محکمے سے کم تنخواہ لیتے ہیں؟ اچھا جی، ایک بڑی ہی عجیب اور نرالی منطق اس خبر میں جو وزیر اعظم صاحب کی اس میٹنگ کی ہے دی ہے، اس خبر میں ایک بڑی ہی عجیب قسم کی بات ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کبھی کبھی یہ لوگ بات کرنے سے پہلے سوچتے بھی کیوں نہیں ہیں، اور خبر دینے سے پہلے خبر دینے والے بھی کیوں نہیں سوچتے کہ وہ کیا لکھ رہے ہیں، اور پڑھنے والے عوام بھی کیوں نہیں سوچتے کہ یہ انہوں نے کیا لکھ دیا ہے۔ کہتے ہیں ایسا نہیں کہ تمام بوجھ بجلی کا بل ادا کرنے والوں پر ڈالا جا رہا ہے۔ اور میرے بھائی، ہم جو آپ کو بل دیتے ہیں اسی سے تو وابڈا کا نظام چلتا ہے، اور پیسے آپ کس سے لیتے ہو مجھے یہ بتاؤ؟ بوجھ ہم پر ہی ڈال رہے ہو نا، پیسے ہم ہی سے لے رہے ہو۔ امریکہ دے رہا ہے اس بجلی بنانے کے پیسے تمہیں، چین دے رہا ہے، روس دے رہا ہے، کون دے رہا ہے؟ بھائی ہم ہی دے رہے ہیں، ہم سے ہی فیول ایڈجسٹمنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا، اور جو جنرل سیل ٹیکس بھی ٹھوکا ہوا ہے وہ بنتا ہی نہیں بجلی کے اوپر، اور دو تین بار ایک ٹیکس ٹھوک کے لگا دیا ہے جناب۔ 10,000 کی بجلی استعمال کرتے ہیں صارفین تو 15,000 اس کے اوپر ٹیکس آ جاتا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ تمام بوجھ بجلی کا بل ادا کرنے والوں پر ڈالا جا رہا ہے۔ اور کس تے پا رہے ہو یہ سارا بوجھ؟ اپنے مامے تے پا رہے ہو، ساڑھے تے ہی پا رہے ہو نا۔ ڈرامے بازیاں نہ کرو اور ایسی باتیں قوم کو نہ بتاؤ، اب قوم تمہاری یہ باتیں نہیں سنتی، اسی لیے لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہوئے ہیں اور تمہاری اب کوئی بات نہیں سن رہے۔ اور ڈرو اس وقت سے، یہ لیڈر لیس ہجوم جو نکل رہا ہے نا، یہ کبھی بھی کوئی رخ اختیار کر سکتا ہے۔ بس آخر میں جناب ایک مکھن لگا دینے والی خبر ہے کہ وزیر اعظم نے مفت بجلی کی فراہمی کو روکنے کی ہدایت کر دی۔ جناب اعلیٰ، اگر ہمارے ملک کا وزیر اعظم یہ ہدایت کر دینا کہ کل سے دکانیں 8 بجے بند ہوں گی، تو جناب انتظامیہ بازاروں میں پہنچ جاتی ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے ہدایت کر دی ہے کہ بند ہوں گی۔ تو اگر مفت بجلی فراہمی کی ہدایت کر دی ہے تو کوئی نوٹیفکیشن نکالو نا، لوگوں کو ظاہر کرو کہ یہ نوٹیفکیشن ہو گیا ہے جناب، اب کسی کو بھی مفت بجلی نہیں ملے گی، وزیر اعظم کے حکم پر ہم نے فوری احکامات جاری کر دیے۔ ایسا کرو تو پتہ چلے گا، ورنہ ہمیں بتایا یہ سب نشستن برخاستن ہے۔ تم نے نشست کی اور نشست برخاست ہو گئی ہو، بیٹھے اٹھے گپے ماری، چائے پی میٹنگ میں، اور بس دیٹس آل۔ بہرحال پھر بھی کیا کریں، امید لگائے بیٹھے ہیں نگرانوں سے کہ کوئی قدم اٹھا دیں تو ٹھیک ہے، نہیں اٹھائیں گے تو عوام کی بددعائیں وہی لیں گے۔ کیا کر سکتے ہیں ہم ان سے؟ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔